वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। प्रोग्राम में सबसे पहले आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट में बहुत अहम केसेस चल रहे हैं जिनका ताल्लुक कुछ आइन से भी है और कुछ सियासत से भी है। तो आज ही एक ऐसे ही अहम केस का फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट से आ गया है। सुप्रीम कोर्ट की जो आइनी बेंच है उसने जजेस ट्रांसफ़र केस में जो फैसला महफूज किया था उसे आज सुना दिया है और इस केस की जो दरख्वास्तें थीं जो आई थी इस हवाले से उनको मुस्तरद कर दिया है। 3-2 की अक्सरियत से ये फ़ैसला आया है। 3 जजेस ने जो जजेस का ट्रांसफ़र है उसको आइनी करार दिया है। ये 5 रुकनी जो बेंच था इसमें से मोहम्मद अली मज़हर साहब, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन साहब और जस्टिस सलाउद्दीन साहब ने अक्सरियती फ़ैसला जो है वो दिया है और कहा है कि जो सदर पाकिस्तान है उनके पास ये इख्तियार मौजूद है कि वो हाई कोर्ट के जजेस को एक अदालत से दूसरी अदालत मुंतकिल कर दें। उन्होंने कहा कि इसमें वाज़ेह है कि गैर महदूद इख्तियारात नहीं हैं, उनके ऊपर शराइत भी हैं कि उन्होंने कंसल्टेशन करनी है, जज की भी रजामंदी होनी चाहिए, चीफ जस्टिस की भी होनी चाहिए, मगर इख्तियार जो है वो सदर के पास है। इसके साथ साथ अदालत ने सदर पाकिस्तान को ये हिदायत भी दी है कि वो फौरी तौर पर जो नोटिफिकेशन है उसके ज़रिए ये वाज़ेह करें कि जजेस की जो मुंतकली है वो मुस्तकिल है या आर्जी है और जो सीनियरिटी का तयन है वो इसके बाद ही जो सर्विस रिकॉर्ड है उसकी जांच पड़ताल से होगा। दूसरी जानिब माइनॉरिटी जजमेंट जो है वो भी सामने आया है, उसको भी बहुत तवज्जो दी जा रही है और ये जो इख्तलाफी नोट या माइनॉरिटी जजमेंट है इसमें कहा गया है कि सदारती जो नोटिफिकेशन था वो गैर आइनी था और उन्होंने ये भी कहा कि जो दरख्वास्तें हैं उनको मंजूर कर लेना चाहिए। इख्तलाफी नोट के मुताबिक जो तबादला जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तकर्रुरी के दायरे में आता है और जजेस के तबादले का ये तरीक़ेकार आइन की रूह के ख़िलाफ़ है। इस सारे इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मरवाज़ खान साहिबा, बहुत गहरी नज़र रखती हैं ये कोर्ट के मामलात पे। वेलकम टू द शो मरियम साहिबा। जी, बहुत बड़ा फ़ैसला था, तवक्को शायद यही थी कि ऐसा ही फ़ैसला आएगा। देखिए आरफा, तवक्को ज़ाहिर है जब केस दायर हुआ था तो शायद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खुद इन 5 जजेस को भी अंदाज़ा हुआ होगा कि फ़ैसला यही आएगा। लेकिन जब समाअत का आगाज़ हुआ, प्रोसीडिंग जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, तो जब ये एक्सप्लेन हुआ ना जजेस के सामने के किस अंदाज में ये जो बादले की पूरी समरी को मूव किया गया 2 दिन के अंदर, मतलब 6, 7, 8 जगहों से 8 पॉइंट से वो समरी मूव होती हुई, मतलब वो बलूचिस्तान भी चली गई, वो सिंध भी चली गई, फिर वो इस्लामाबाद भी आ गई। ये 8 पॉइंट से जो समरी मूव होके 3 दिनों में आई, तो इसके ऊपर जो है वो सवाल खड़ा हुआ और वहाँ से फिर जजेस के सवालात शुरू हुए। तो बेंच के अंदर 3 जज साहिबान, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस सलाउद्दीन पंवर जो कि खुद सिंध से अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में आए हैं, और जस्टिस शकील अहमद जो पेशावर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में आए हैं, इन तीनों जज साहिबान ने सख्त सवालात शुरू किए। तो वहाँ से ये समझ आने लगा कि नहीं, ये इतना सीधा मामला नहीं है, क्योंकि जब भी अदलिया की एक तारीख रही है, जब अपने साथी जजेस के मुकदमात आते हैं तो चाहे जो भी आप उनको मैनेज कर लें, करते हैं वो प्रोटेक्ट करते हैं। एग्जैक्टली। तो एक जो है वो क्रिएट हो गया पूरे का पूरा, जिसे आप कह सकते हैं कि माहौल ऐसा बनना शुरू हो गया कि जो ये जजेस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इनके ऊपर जो सीनियरिटी का मामला है उस पर ये जजेस मुत्तफिक नहीं होंगे। लेकिन फिर हमने देखा कि लास्ट डेज में, अभी जब ईद की छुट्टियां गुजरी, ईद से पहले तक यही था, तीनों जज साहिबान जिनका मैंने बताया, यानी कि आपको लग रहा था ईद से पहले के 3 जजेस जो हैं, यानी कि जो मेजॉरिटी है, हाँ, वो जजेस की स्पेस प्रोटेक्ट करने को देख रही है। बिल्कुल। लेकिन फिर के बाद क्या हुआ कि 2 जज साहिबान तो सख्त सवालात ही पूछ रहे थे, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शकील अहमद। लेकिन जस्टिस सलाउद्दीन पंवर खामोश हो गए, जो कि पहले इससे अटॉर्नी जनरल से भी सवालात कर रहे थे और अदर साइड से बार बार पूछ रहे थे ये आपने कैसे किया। फिर वो खामोश हो गए, और खामोश ही नहीं हो गए बल्कि पीर को जब समाअत थी तो एडवोकेट जनरल पंजाब आके बैठे, जज साहब ने खुद उनको मुखातिब किया कि आपने कोई दरख्वास्त दी, आप उस पर दलाइल दें। वो दलाइल देने के लिए विलिंग नहीं थे, उन्होंने ये भी कहा कि मैं नहीं देना चाहता, लेकिन जज साहब ने कहा कि आप दलाइल दें, जस्टिस सलाउद्दीन पंवर ने। और उसके बाद एडवोकेट जनरल पंजाब के भी जो है वो दलाइल हुए, अटॉर्नी जनरल भी दोबारा आया आज आखिर में, और उसके बाद फैसला कुछ यूँ आ गया कि जो 3 की मेजॉरिटी उस तरफ हमें समझ में आ रही थी जो ईद से पहले थी, वो अचानक से एक जज साहब के दूसरी तरफ जाने में, यानी जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की तरफ जाने से मेजॉरिटी चेंज हो गई और 3-2 का फैसला आ गया। यानी बिल्कुल एज था, उन जज साहब का जो वोट था वो डिसाइसिव था। तो उनके उस तरफ जाने से ये तय हो गया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जजेस का ट्रांसफ़र है वो बिल्कुल दुरुस्त है।
صدر مملکت نے چاہے 3 دن میں جیسے بھی وہ پوری کی پوری جو ہے وہ جو سمری موو ہوئی ہو, چاہے وہ وزارت قانون نے انیشیٹ کیا ہو, وہ سب کچھ ٹھیک تھا, بالکل سموتھ پروسیس تھا, اس میں سب کی رائے لی گئی, عدلیہ کے اندر کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں ہے, مفاد عامہ کا معاملہ بھی ان جج صاحبان کے سوچ میں جو ہے وہ ہو گیا, اور اس کے بعد یہ انہوں نے الاؤ کر دیا ججز کا ٹرانسفر, بالکل درست قرار دے دیا. اچھا مریم صاحب معاف کریے گا آپ کی بات میں وہ, بیکاز ناؤ آئی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اب اس فیصلے کے مطابق اب یہ سارے پاورز صدر صاحب کے پاس چلے گئے ہیں, اور وہ اب فیصلہ کر لیں گے کہ کہاں سے انہوں نے کب کسی کو کہیں ٹرانسفر کرنا ہے. کیا اب بھی وہ کسی کی ریکمنڈیشن پہ یہ کریں گے, یا یہ اب اختیار جو ہے یہ صدر صاحب کے پاس ہے؟ دیکھیں شارٹ آرڈر نے اس بات کا جواب نہیں دیا. آرٹیکل 200 کے اوپر جو ججز کا سوال تھا نا وہ یہی تھا کہ وہ پریزیڈنٹ کے پاس کوئی جو ہے نا وہ ایسے پاورز نہیں ہیں انفیٹڈ قسم کے کہ وہ جو چاہے کریں. تو یہ جو میجورٹی ججمنٹ ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں, پریزیڈنٹ کے پاس کوئی ایسا بے دریغ قسم کا اختیار نہیں ہے جو انہوں نے استعمال کیا. انہوں نے تو چیف جسٹس پاکستان سے بھی کنسلٹ کیا, انہوں نے متعلقہ ہائی کورٹ سے بھی کیا. تو اب مستقبل میں ہوگا یہ کہ کسی بھی ہائی کورٹ کے اندر آپ کو لگتا ہے نا کہ وہاں کے ججز جو ہیں وہ نہیں کسی طرح سے مینج ہو رہے یا نہیں, جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا یہ الزام ہے, ابھی وہ کیس بھی پینڈنگ ہے کہ عدلیہ کے اندر مداخلت ہے براہ راست ایجنسیوں کی, تو آپ کیا کریں گے, جہاں سے آواز اٹھے گی ججز تنگ کریں گے یا کسی کو تنگ کریں گے, ہم یہ نہیں کلیئرفائی کرتے جب وہ اب صاف لفظوں میں جب وہ نظام کو نہیں پسند آ رہے ہوں گے یا کسی طرح سے ان کے فیصلے تنگ کر رہے ہوں گے آپ کی بات, تو یہی ہوگا کہ ان کے اوپر لا کر ججز دوسری ہائی کورٹ سے بٹھا دیے جائیں گے. اور ایک بڑا پرٹیننٹ سوال تھا جسٹس نعیم اختر افغان کا, اور سینیورٹی بھی صدر ڈیسائیڈ کریں گے. اب یہ کہ ججز کا کیس کس کے خلاف تھا, جج صاحب صدر مملکت کی ٹرانسفر کے خلاف. کیا کیا سپریم کورٹ کی میجورٹی ججمنٹ نے, انہی صدر مملکت جن کے اقدام کے خلاف یہ ججز آپ سے ریلیف مانگنے آئے ہیں, انہی کو واپس یہ معاملہ بھیج دیا کہ آپ سینیورٹی کا بھی تعین کر دو اور آپ یہ بھی طے کر دو کہ یہ ججز پرماننٹ ہے یا ٹیمپرری ہیں, یعنی عارضی طور پر ہے, مستقل ہے. اور آلریڈی جو فیڈریشن کی رائے اٹارنی جنرل رکھ چکے ہیں اس عدالت کے سامنے, وہ یہ ہے کہ جسٹس سرفراز ڈوگر, جسٹس محمد آصف اور جسٹس خادم سومرو کی جو یہاں پہ تبادلہ ہو کر آئے ہیں وہ مستقل ہے, وہ عارضی ہے ہی نہیں. تو جن سوالات کا جواب آلریڈی بینچ کے سامنے آ چکا تھا فیڈریشن کی جانب سے, اسی فیڈریشن کو دوبارہ آپ نے یہ معاملہ لکھ دیا. اور نہیں بٹ مریم صاحب اس میں یہ بھی تو میں سوال پوچھوں گی نا, دیکھیں ابھی تو سیم پیج چل رہا ہے نا, تو کل کو یہ بھی کوئی دن آ سکتا ہے کہ صدر کسی پارٹی کے ہوں اور حکومت کسی پارٹی کی ہو, تو پھر پاور کس کے پاس ہوگا؟ بھی ایسے ہی ہے. تو ہم نے ابھی ایسے نہیں ہے, ابھی سیم پیج فی الحال سیم ہے, پارٹی تو الگ ہے, لیکن یہ ایک سوال کیا, ظاہری بات ہے ہم لوگوں کے بھی دماغ میں یہی تھا کہ کچھ وکلا کا موقف یہ ہے کہ اب دوبارہ سے پورا پروسیس انیشیٹ ہو, دوبارہ سے چیف جسٹس پاکستان سے مشاورت ہوگی, کیونکہ صدر مملکت آل اینڈ آل خود کوئی فیصلہ کر نہیں سکتے. تو دوسری جانب جو حکومتی ذرائع ہیں اور جو حکومتی وکلا ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, صدر مملکت آل اینڈ آل خود ہی, انہیں وزیر اعظم کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے, انہیں کابینہ سے نہیں پوچھنا, انہیں وزارت قانون سے نہیں پوچھنا, صدر مملکت خود ہی منظوری دیں گے اور نوٹیفیکیشن کا کہیں گے وزارت قانون کو, اور وزارت قانون جسٹس سرفراز ڈوگر کی سینیورٹی کا بھی اور ان کے مستقل ہونے کا بھی جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کر دے گی. اور اب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بھی طلب ہو گیا 1 جولائی کو, تو موسٹ پروبیبلی وہ پرماننٹ چیف جسٹس بھی اپوائنٹ ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ مریم صاحبہ, آپ نے ہمارے لیے کالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ایک تو ایران کے حوالے سے, اور دوسرا جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا دورہ ہے امریکہ کا.